ऑन जियो एंटरटेनमेंट। वो लोग जो मुझे दुबई में देख रहे हैं, वो लोग जो मुझे यूएई में दुबई के अलावा कहीं और देख रहे हैं, और सऊदी अरब में देख रहे हैं, या यूएस इन द यूके में देख रहे हैं, उन सबको हमारी तरफ से बहुत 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 एहतराम के साथ अस्सलाम वालेकुम। एंड ऑफ कोर्स प्रोग्राम शुरू करेंगे। शुरू करने से पहले मैं आपको कुछ थोड़ी सी चीज़ें बताना चाहता हूं कि हम जब भी कोई चीज़ करते हैं तो हमारी नीयत ये होती है कि किसी तरह से उसका कोई सोल्यूशन जो है वो निकाला जा सके। कल हमने आपकी मुलाकात करवाई थी सलमान से, एंड सलमान को ये एलिफेंटाइटिस है, जिसमें ये इंसान का जो हाथ या कोई जिस्म का कोई हिस्सा जो होता है वो मोटा हो जाता है, और उसके अंदर आई थिंक लिम्फेटिक है, ये बहुत ज़्यादा लिम्फेटिक सिस्टम जो है वो उसकी ब्लॉकेज हो जाती है, तो वो मुतासिर होता है। तो कल जब हमने इनसे बात की थी तो कल इन्हें हकीम साहब के पास जाना था, जो कल नहीं जा सके, लेकिन आज 3 बजे इनकी मुलाकात है। रात को डॉक्टर फैज से मुलाकात होनी थी। ये सारी बातें जब हम कर रहे थे, बिकॉज येस्टरडे मैं एक जगह अफ्तार पे था और मैं मुसलसल अपने फ़ोन पे लगा हुआ था, ये देखने के लिए कि सलमान का किस तरह से चीज़ें हो रही हैं। आई हैव रियलाइज समथिंग कि जब आपकी नीयत ठीक हो तो फिर चीज़ें खुद ब खुद हो जाती हैं। रात को 2 बजे के करीब, लिटरली 2 बजे के करीब मुझे एक आंसर आया है। वो क्या प्रोग्रेशन था ये मैं बाद में बताऊंगा। सबसे पहले लेट्स मीट विद हकीम साजिद साहब। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं हुजूर, आप ठीक ठाक हैं? एंड ऑफ कोर्स शफीक अहमद साहब, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप, ठीक ठाक? थैंक यू सो मच। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, डॉक्टर राबिया एंड सलमान और सलमान की मदर, अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप, ठीक ठाक? अस्सलाम वालेकुम। और फरहान नकरम खान न्याजी, अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप लोग, ठीक ठाक हैं? बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। मेरे वो दोस्त इकबाल साहब एंड ऑफ कोर्स फराज एंड यूसर रऊफ आलम साहब, आप लोग सब ठीक हैं? अल्लाह का। आज आप लोग कुछ दे रहे हैं? जी लोगों को दे रहे हैं, तो आप भी मुझे कॉल कर सकते हैं अगर आप मुझे कॉल करना चाहते हैं। 034220754142। यहाँ जो कुछ है ये सब कुछ आपका है, आप हमें कॉल कर सकते हैं। कल जब बात हुई थी हम लोगों की तो हमें अंदाज़ा नहीं था कि कितनी प्रॉब्लम्स का बाइस ये चीज़ हो सकती है। ज़ाहिर है इनके चलने में, उठने में, बैठने में जो विजिबल प्रॉब्लम्स हैं वो तो हैं ही हैं, लेकिन उसके साथ साथ चूंकि ये कॉस्मेटिक सर्जरी है इसलिए इट्स वेरी एक्सपेंसिव ऑल्सो। ये ऐसा नहीं है कि इसको बहुत लाइट ले लिया जाए, इसका जो एक्सपेंस है वो बहुत एक्सूबरेंट है। एट द सेम टाइम हुआ क्या है, हमारे एक दोस्त हैं अकबर, कल चूंकि पीएम साहब आए हुए थे यहाँ कराची में, इसलिए हर आदमी बहुत ज़्यादा बिजी था। मैं आई वांट टू से स्पेशल थैंक्स, माय हम्बलेस्ट ग्रेटिट्यूड टू रऊफ सिद्दीकी साहब, जिन्होंने पर्सनल इंटरेस्ट लिया आपके इस केस के अंदर, एंड उन्होंने फिर हमसे बात की, एंड बात करने के बाद अब ये तय पाया है कि एक हॉस्पिटल है जहां इनका इलाज करवाने जा रहे हैं। अकबर ने रात को 2 बजे मुझे फ़ोन किया, लिटरली 2 बजे, और मुझे इतनी ज़्यादा खुशी हुई कि देखें सलीम साहब की तबीयत ठीक नहीं थी। सलीम साहब अपने घर से आए, आप लोगों को पिक किया, पिक करने के बाद आप लोगों को वहाँ लेके गए, कराची कॉस्मेटिक हॉस्पिटल वहाँ लेके गए। अच्छा, रात को बहुत अरसे तक कुछ भी नहीं हो रहा था, हमें नहीं पता चल रहा था कि हमने क्या करना है। डॉक्टर साहब से मुलाकात नहीं हो पा रही थी, बहुत सारी और चीज़ें नहीं हो रही थी। देन रात को 2 बजे मेरे पास अकबर का फ़ोन आया और अकबर ने मुझे बताया कि यू नो व्हाट, रऊफ भाई ने ये कर दिया है और ये हो गया है, एंड यू डोंट हैव टू वरी अबाउट इट। सो आई थिंक दैट वाज सच अ ग्रेट न्यूज़ टू मी। और अकबर उसके लिए वेट भी कर सकते थे, और 2 बजे सहरी भी नहीं होती। इंसान थका हारा होता है और वो वाकई सोने की कोशिश करता है ताकि सहरी के अंदर उठ सके। लेकिन मैंने कल भी अकबर से कहा था, थैंक यू डूड मैन, यू आर अ फ्रेंड, यू आर अ ट्रू फ्रेंड। तुमको मेरी परेशानी का अंदाज़ा था, तुमको मेरी प्रॉब्लम का अंदाज़ा था, और सबसे बड़ी बात ये तुमको सलमान का अंदाज़ा था कि सलमान को किस कदर ज़रूरत है तुम्हारी। और द फनीएस्ट थिंग इज़, किसी को इस बात का, जो कल मुझे सबसे ज़्यादा खुशी हुई वो इस बात की थी कि किसी को इस बात का एहसास ही नहीं था कि तुम कहाँ से आए हो, किस जगह रहते हो, कौन हो, तुम्हारा इवन नाम क्या है। सिर्फ उनको एक बात की खुशी थी कि कुछ करना है, कि आपको प्रॉब्लम है, अब वो प्रॉब्लम सॉल्व होनी। अगर ये स्पिरिट हम सबके अंदर आ जाए बिल्कुल, तो आई थिंक फिर बहुत सही हो जाएगा। तो सर आप बिल्कुल फिक्र ना करें, या आपके इलाज की जिम्मेदारी ले ली गई है। यू आर गोइंग टू बी एब्सोल्युटली फाइन। कैसा फील हो रहा है? अच्छा लगा। पक्का? तो ये जब सब कुछ सही हो जाएगा तो पहला काम क्या करोगे? सलमान खान का डांस। सलमान खान का डांस? अच्छा, मैं आज तुमसे बिल्कुल नहीं करवाऊंगा सलमान खान का डांस, लेकिन तुम एक बात का प्रॉमिस करो, जब तुम बिल्कुल ठीक हो जाओगे तो तुम हमारे पास आके सबसे पहले सलमान खान का डांस परफॉर्म करोगे हमारे पास, हमारे शो के अंदर। ठीक है ना? ठीक है। शफीक साहब क्या कहते हैं आप? ये आपकी तरफ से थैंक्स होगा।
ہے جی ان کی طرف سے آپ کے لیے تھینکس ہوگا نا ارے جب یہ بالکل ٹھیک ہو آف جائے. کورس آف کورس آف کورس آف کورس سر. سب سے پہلے تو میں کہتا ہوں کہ ماں ان کی اللہ میاں ان کو زندگی دے اور ان کی دعائیں ان کے ساتھ ہیں اور اس سے بڑھ کر اور کیا بات ہے. اللہ کی حضور شکر ادا کریں اور اس کے بعد میں پھر سلمان خان کا ڈانس کریں. سب اچھا ہوگا سب اچھا ہوگا. ڈاکٹر صاحب what do you feel؟ سب اچھا ہوگا لیکن وہی بات ہے جب مقرر ہوگا وقت جیسے ہوگا وسیلے بنتے چلے جائیں گے اور انشاءاللہ سب اچھا ہوگا. یہ تو ساحل بھائی نے کہا تھا کہ جب آپ ٹھیک ہو گے تو آپ سے ڈانس کروانا میں نے سلمان خان. نہیں بالکل آپ اپنی خوشی کا اظہار کر سکتے ہیں. ماں تو جنت آپ کے ساتھ ہر وقت ہی ہے اور اللہ تعالیٰ جب آپ کو خوشی دے تو آپ خوشی کا اظہار بھی کیجیے گا. اللہ تعالیٰ آپ کو وہ موقع ضرور دے. اور دوسری بات یہ میں آپ سے پرومس کرتا ہوں اس بات کا کہ جیسے جیسے پروگرس ہوگی ویسے ویسے میں آپ کو بتاؤں گا. ایون اگر ناکامیاں بھی آتی ہیں کہیں کوئی پرابلمس بھی ہوتے ہیں تو وہ بھی آپ کو بتاؤں گا. کیونکہ دیکھیے ہم پروگرامز میں اگر دعویٰ کرنے لگیں کہ ہم یہ کرتے ہیں اور یوں کرتے ہیں اور ایسا کرتے ہیں اور ویسا کرتے ہیں تو ہم خدا بن جاتے ہیں. ہم تو خدا کہاں ذرہ اور ذرہ بھی اس نے جو اتنی بڑی کائنات تصویر کی ہے اور تخلیق کی ہے اس کی بھی ذروں کا بھی ذرہ اس کی بھی مطلب I mean who are we are no ones. تو میں اگر فیل ہو جاتا ہوں یا میں کہیں ناکام ہوتا ہوں تو مجھے کہنے میں کوئی آر نہیں ہوتا کہ میں فیل ہو گیا. یار میں فیل ہو گیا سو واٹ. انسان ہے نا انسان خطا کا پتلا اس سے خطائیں ہوتی ہیں انسان کو ناکامیاں بھی ملتی ہیں. تو میں تم کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں اور یہ میں بہت کھل کے دل سے کہہ رہا ہوں. اگر کبھی تھوڑی سی دیر ہو جائے اس میں ایک بات کا یاد رکھنا کہ میں اتنے لوگوں کے سامنے اور اتنے کروڑوں لوگ جو مجھے دیکھ رہے ہیں ان کے سامنے میں تم کو کہہ رہا ہوں کہ میرا اس میں پرسنل انٹرسٹ ہے. اس لیے نہیں بیکاز تمہارا علاج ہونا ہے. اس لیے کہ یہ میری زبان ہے میرا وعدہ ہے. میرا وعدہ ہے اپنے خدا سے کہ مجھے یہ کام کرنا ہے. سو اگر کبھی دیر ہو جائے تھوڑی سی ناکامی ملے تھوڑی سی ڈیلے ہو جائے تو تم پریشان مت ہونا. تم پریشان مت ہونا. تم پریشان مت ہونا. سب ٹھیک ہو جائے گا. تم بالکل ٹھیک ہو جاؤ گے. یو ڈونٹ ہیو ٹو وری اباؤٹ اٹ. اگر میری کوشش میں یا ہماری کوشش میں یا ہمارے لوگوں کی کوشش میں تم کمی پاؤ تو پھر تم کو پورا اختیار ہے کہ تم شکایت کرو میڈیا میں جا کے بتاؤ کہ نہیں یہ لوگ جھوٹ بول رہے تھے. میں یہ کر کیوں رہا ہوں صرف اس کی ایک ریزن ہے. ہمارے ملک میں بے تحاشا پرابلمس ہیں. بے تحاشا پرابلمس. آئیے مل کے ان پرابلمس کو حل کرنے کی کوشش کریں. جب واپس آتے ہیں تو اس کے بعد ہم قوالی کی طرف چلیں گے. یہیں سے شروع کرتے ہیں اینڈ لیٹس سی کہ کیا ہوتا ہے. اس کے بعد آف کورس ہمارے ساتھ ہیں شفیق سے بہت ساری نعت رسول مقبول جو ہیں وہ بھی آج ہم سنیں گے. ڈاکٹر صاحبہ سے بات کریں گے ڈائٹ کے بارے میں. رمضان جا رہا ہے کیسے آپ جائیں گے اور عید کا استقبال کریں گے اور عید کے دن کتنا کھائیں گے. سوئیاں کتنی کھانی چاہیے کون سے پورشنز ہونے چاہیے. سوئیوں میں کتنی کیلوریز ہوتی ہیں. حکیم صاحب سے بات کریں گے کہ ورزش حکمت اور ڈاکٹری اگر ان تینوں کو ملا دیا جائے تو کیا بنتا ہے. بالکل. اور ہمارا پودا گر گیا. میں سچ بتا رہا ہوں ہمارا پودا گر گیا ہے. ایک چھوٹا سا بریک ہے جی. آپ جائیے میں اپنے ذرا پودے کو ٹھیک کر لوں. باقی پودا گر گیا.